किसी भी और तरीके से अगर आप इमदाद कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिए। ना सिर्फ सूबाई हुकूमतों ने बल्कि फेडरल गवर्नमेंट ने भी एक फ़ंड क्रिएट किया है जिसकी वो मुसलसल तशहीर भी कर रहे हैं। उस पर आप अपने मोबाइल से 10 रुपए तक भी भेज सकते हैं। 10 रुपए भी किसी के लिए कम से कम एक रोटी का एहतमाम तो जरूर कर सकते हैं। इस वक्त किसी को अगर एक खजूर का टुकड़ा भी मिल जाएगा सैलाब सदगान में से तो उसके लिए दिन का एक बहुत बड़ा खाना होगा। सो खुदारा एहसास कीजिए, ललकार को सुनिए। सैलाब सदगान आपके पाकिस्तानी बहन भाई पूरे मुल्क में, पूरे पाकिस्तान में इस वक्त शदीद तकलीफ में हैं और ना सिर्फ सूबाई हुकूमतों ने, विफाकी हुकूमत ने, बल्कि इसके अलावा विफाकी हुकूमत की ही इजाजत के साथ जो पाकिस्तान आर्मी है, जो पाक फौज है, उसने भी अपना एक रिलीफ फंड क्रिएट किया है जहां पर आप पैसे भेज सकते हैं, जिसकी वो तशहीर भी कर रहे हैं। मुख्तलिफ समाजी तंजीमें, मुख्तलिफ दीगर तंजीमें वो भी अपने फंड कायम कर चुकी हैं। सो खुदारा आपसे अपील है कि सैलाब सदगान बहन भाइयों की मदद के लिए फौरन आगे आएं, जल्द से जल्द आगे आएं ताकि उनकी जानें बचाई जा सके, उनके मवेशियों को, माल मवेशियों को बचाया जा सके, उनका घर बार, उनके बच्चों को बचाया जा सके। इस अब से लेकर रात 12 बजे तक हमारे इस ट्रांसमिशन में खुसूसी तौर पर हमारे साथ शामिल होंगे जमात इस्लामी के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, सेनेटर हैं जनाब मुश्ताक अहमद साहब, और सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार हैं, लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सज्जाद मीर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं वहीद हुसैन साहब, वो हमें जहां इस्लामाबाद स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं। अली तौकीर साहब माहिर हैं सैलाबी उमूर के, वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और सिकंदर बजिंजो साहब जो कि एक समाजी कारकुन हैं बलोचिस्तान में, वो भी आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब, एक तो जमात इस्लामी हमेशा पाकिस्तान में, जब भी खुदा पाकिस्तान को इससे महफूज रखे, लेकिन जब भी कोई कुदरती आफत आई है, कोई मुसीबत आई है, जमात इस्लामी सबसे पहले हमें फोर फ्रंट पे नजर आई है। इस सैलाब में भी वही हुआ कि आपकी जो अल खिदमत फाउंडेशन है उसने सबसे आगे बढ़ के काम किया। लेकिन क्या वजह है कि इस बार हमें इस कुदरती आफत से निपटने में वो जो एक हॉलिस्टिक, एक नेशनल अप्रोच और एक कौमी जज्बा होता था, सब जुट जाते थे, वो नजर नहीं आ रहा, उसका कहीं ना कहीं फुकदान है। वजह क्या है? बहुत शुक्रिया लीडर साहिबा। एक तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोगों ने बहुत अहम मौके पे ललकार के नाम से इस मैराथन प्रोग्राम का इनेकाद किया, और मैं समझता हूं ये बहुत बड़ी ज़रूरत थी जिसको आप लोग पूरा कर रहे हैं। इस पर मैं आप लोगों को खिराज तहसीन पेश करता हूं। देखिए, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि जिस तरह एक इसकी ग्रेविटी है, जिस तरह उसकी एक अहमियत है, उस तरह रिस्पांस हमें नज़र नहीं आ रहा। मैं समझता हूँ इसकी सबसे बड़ी वजह हमारी पॉलिटिकल पोलराइजेशन। देखें, आपकी जो सैलाब शुरू हो गया, बलूचिस्तान सबसे पहले मुतासिर हुआ, उसके बाद फिर जनूबी पंजाब मुतासिर हुआ, फिर सिंध ये चला गया, और कम से कम एक महीने पहले से बलूचिस्तान में सैलाब है, लेकिन किसी ने तवज्जो तक न दी, बिल्कुल कोई तवज्जो नहीं दी, बल्कि रूटीन की जो पॉलिटिकल रिटारिक था वो चलता रहा, और जो पोलराइजेशन थी वो चलती रही, और इश्यूज जो थे वो सियासत के थे, वो सैलाब के नहीं थे। तो ज़ाहिर है सियासतदान जो हैं वो माशरे को लीड करते हैं, माशरे की क़यादत करते हैं, जब वो खुद मुनक़सिम हों और वो खुद तवज्जो न दें, वो खुद तरजीह ना बनाएं, तो फिर माशरे में बड़ी मुश्किल से ऐसी चीज़ें जो है वो तरजीह बनती है। तो ये मैं समझता हूँ इसकी सबसे बड़ी वजह है। अभी वक्त है, मैं तो बार बार कह चुका हूँ, कह रहा हूँ कि भाई सीज़ फायर कर ले। सियासत पहले भी आप लोगों ने की है, सियासत आइंदा भी आप लोग करेंगे। इस वक्त जो है जो सैलाब ज़दगान हैं, इनके ज़ख्मों पर मरहम रख लें, इनकी ज़ख्मों पर नमकपाशी ना करें अपनी पॉलिटिकल रिटारिक के ज़रिए से, और अपने अवकात को भी इसके लिए मुख्तस कर लें, अपने लीडरशिप कैडर्स को भी, और अपने जो वर्कर्स हैं उनको भी, और उनके लिए फंड रेजिंग करें, वहाँ जाएं, उनकी मदद कर सकते हैं उनकी मदद कर लें। ये वक्त है। तो मैं समझता हूँ अगर अभी भी हमारे सियासतदान इत्तेहाद और इत्तेफाक का मुजाहिरा करें और प्रायोरिटी बनाएं। देखें, इस वक्त 3 करोड़ लोग मुतासिर हैं, 1 करोड़ लोग बेघर हैं, उनके तकरीबन 1 मिलियन घर, ये इब्तिदाई तहमीन है। यानी मैं कल चारसद्दा था, मैं ऐसी जगहों पे गया है जहाँ पे हुकूमत नहीं गई थी। ये जो आप कहते हैं कि 3 करोड़ लोग मुतासिर हैं, 1 करोड़ लोग बेघर हैं, 10 लाख घर ढह गए हैं, 10 लाख मवेशी जो हैं वो
اور 200 ڈیم اور آپ کے کمیونیکیشن لنکیج، یہ آپ کی ابتدائی تخمینے ہیں. جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا حکومت کی ایکسس نہیں ہے. میں ابھی بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ کوہ سلیمان میں رینج میں ایسے علاقے ہیں جس تک ابھی تک حکومت نے ایکسس نہیں کی. 30-40% بلوچستان تک ابھی تک حکومت نے ایکسس نہیں کی، وہ ایکسیسیبل ہی نہیں ہے. تو یہ ابتدائی تخمینے ہیں. آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، کوہ سلمان تو چلے، آپ بلوچستان کی بات کر رہے ہیں نا، ہمیشہ سے نیگلیکٹڈ صوبہ ہے. ابھی ہمارے یہاں پر کام کرتے ہیں ایک پروڈیوسر صاحب جن کا تعلق چترال سے ہے، تو وہ بتا رہے تھے کہ چترال تک میں نہ وفاقی حکومت نہ صوبائی حکومت کوئی وہاں پر نہیں پہنچا. چترال تو آپ کا ایک مین ٹورسٹ پوائنٹ ہے نا، جو ہر وقت نظروں میں ہوتا ہے. تو وہاں تک اگر نہیں پہنچی حکومت تو پھر کس کی بے حسی کا ماتم کیا؟ میں نے آپ کو بتایا چترال واقعی نیگلیکٹڈ ہے. اس کی وجہ ہے کہ ایک تو وہ آخری ضلع ہے، اور وہ آپ کی سینٹرل ایشیا کے ساتھ چین کے ساتھ لگتا ہے. وہ بیچارے تو بالکل لاوارث ہیں. وہاں تو سڑکیں، پلیں، بجلی کے نظام سب کچھ تباہ ہو چکا ہے. کھلے آسمان تلے وہ پڑے ہوئے ہیں. مسئلہ ایک تو جس طرح میں نے عرض کیا کہ سیاستدانوں کا ہے، دوسرا ہماری جو بیوروکریسی ہے ان کی بھی ایک مشنری زیل جس طرح کے ہونا چاہیے وہ نہیں ہے. وہ مشنری زیل سے جو ہے وہ آپ پھر اوقات کے پابند نہیں ہوتے، پھر آپ ایک جنون کے ساتھ اور ایک جذبے کے ساتھ وہ کام کرتے ہیں. تو وہ ہماری جو بیوروکریسی ہے اور جو ہماری جو سسٹم ہے ریاست کا، اس میں بھی وہ چیز نظر نہیں آتی. سجاد میر صاحب، آپ کی طرف آؤں گی. آپ لاہور میں بیٹھے ہیں، پنجاب میں بیٹھے ہیں. جنوبی پنجاب میں جس طرح کا فلڈ ہے، جہاں کی وہ صورتحال ہے، سو پنجاب کی پروونشل گورنمنٹ اس کا رسپانس آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ ٹھیک تھا، ریلائبل تھا، اچھا رسپانس تھا، یا اس میں خامی تھی، کمی تھی؟ کہاں پر پوری ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، پنجاب کی جو رسپانس ہے اس کا اندازہ اسی سے لگائیے کہ سب سے پہلے وزیر اعظم وہاں پہنچے. وزیر اعظم کے بعد ایک بار گئے پرویز الہی، اور اس کے بعد وہ وہاں نہیں گئے. اور کوہ سلیمان جس کا ذکر آ رہا ہے، توسا کی تصویر، راجن پور کی تصویر پانی پہ ڈوبی ہوئی ہے، یہ بزدار کے علاقے. اچھا، یہ تو سیاسی بات ہوگی. میں ایک بات آپ سے ذکر کرنا چاہتا ہوں، مجھے یاد آ رہی ہے کہ سن 70 میں ایسٹ پاکستان میں سیلاب آیا، بہت بڑا سیلاب آیا. اتنا بڑا سیلاب آیا تھا کہ ویسٹ پاکستان میں بھی، پاکستان میں اس وقت پٹرول 3 روپے 4 آنے گیلن بکتا. گیلن کا مطلب ہے امپیریل گیلن، امریکن گیلن نہیں، امپیریل گیلن. 3 پہ 4 آنے کا بکا کرتا تھا. اور جو اسپیشل پٹرول ہوتا تھا وہ 3 پہ 5 آنے کا بکا کرتا تھا. اس پر 1 روپیہ ٹیکس لگا دیا، یہ غیر معمولی ٹیکس تھا. لیکن ویسٹ پاکستان کے لوگوں نے برداشت کیا، سب لوگوں نے برداشت کیا. ایسٹ پاکستان میں کام ہوا تو معلوم ہوا کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کس کو ووٹ دیں گے، تو مجیب کا نام لینے سے زیادہ کسی نے کہا کہ لائن صاحب کو ووٹ دیں گے. لائن صاحب کون تھے؟ لائن صاحب لائنز کلب نہیں ہیں، انہوں نے وہاں کچھ کوارٹر بنائے تھے اور لوگ اس سے متاثر ہوئے تھے. دیکھیے، اس وقت ساری سیاسی جماعتیں پتہ نہیں کس کام میں لگی ہوئی ہیں. کسی سیاسی جماعت کے پاس ورکر نہیں ہے، یا وہ انقلابی ورکر نہیں ہے جو میدان میں جا کے کام کرے، جو پانیوں میں سے تیرتے ہوئے گزر جائیں اور لوگوں کو وہاں سے نکال کے لے کے آئیں. لیکن جماعت اسلامی کو ہم نے دیکھا ہے سجاد میر صاحب کہ وہ سب سے پہلے میں ذکر کرنے والا ہوں جی، اللہ جماعت اسلامی کے. اور جماعت اسلامی کے بھی جو ہمارے الخدمت ہے، اس نے یقینی طور پر آج نہیں پہلے بھی بے شمار کام کیے. انہوں نے وہ خیمے اور وہ کشتیاں رکھی ہوئی ہیں جو چناب کے سیلاب کے زمانے سے اور اس کے پہلے کے سیلاب کے زمانے سے دستیاب ہوئی تھی، اور انہوں نے ویئر ہاؤس بنایا اسلام آباد میں. آج ان کے کام آ رہا ہے. لیکن ابھی صاحب بتا رہے تھے ہمارے ہی پروگرام میں اس میں کہ وہ بھی ہمیں تصور نہیں تھا کہ ہمیں اس کی اتنی ضرورت پڑے گی، اتنی زیادہ ضرورت پڑے گی. اس وقت پاکستان اتنے خیمے پروڈیوس نہیں کر سکتا جتنے ہمیں ضرورت ہے. ہم اس کے لیے ذہنی طور پر تیار ہی نہیں تھے. ہماری سیاسی جماعتوں کے کارکن اس کام کے لیے بنائے ہی نہیں تھے. جماعت اسلامی کا نام چھوڑ دیجیے آپ، الخدمت نے جو کام کیا وہ غیر معمولی ہے. جماعت الدعوہ کو ہم نے بین کر دیا. وہ ایسا کام کیا کرتی تھی کہ نیٹو والے آتے تھے وہ کہتے تھے دہشت گرد ہمارے وہاں کھڑے ہیں، لیکن جاتے ہوئے ان کو سرٹیفکیٹ دے کے جاتے تھے کہ انہوں نے لاجواب کام کیا ہے. آج سنا ہے لبیک والے بھی کچھ کام کر رہے ہیں یا بتایا دیتے ہیں. حکومت والوں نے کیا ہے، ایسی کچھ تنظیموں نے کیا ہے، سیلانی گروپ نے کیا ہے. لیکن الخدمت نے جس آرگنائز طریقے سے کام کیا ہے اس کی داد دینا پڑتی ہے. باقی سیاسی جماعتوں نے کیوں تیار نہیں کیا اپنے کام؟ اور رضاکار بھی تیار کرتے ہیں، ٹائیگر بھی تیار کرتے ہیں، پتہ نہیں چیتے کہاں سے تیار کرتے ہیں، کیا کیا لوگ تیار کرتے ہیں، کیا کیا نسل تیار کی ہوئی ہے انہوں نے. لیکن اس کام کے لیے نسل کہاں سے آئے گے؟
लोग कहाँ से आएंगे? वो किसी और ने करना है, हुकूमत के नाम पर डाल दिया या किसी और के नाम पर डाल दिया, उसका फर्क नहीं पड़ता। हमारा बहुत फर्क पड़ता है, बहुत फर्क पड़ता है। मैंने आपको जो ईस्ट पाकिस्तान की साथ दी 70 के इलेक्शन में, कहते हैं कुछ लोगों का तज्जिया है कि बहुत बड़ा किरदार था उस सैलाब का जो उस जमाने में आया था। लोगों ने कहा शायद मगरबी पाकिस्तान ने हमारा साथ नहीं किया। आज भी हमें सोचने की बात है और देखने की बात है, हम जो कर सकते हैं वो करें। ठीक है। वहीद हुसैन साहब, आप इसका तज्जिया किस तरह से करेंगे? आपको क्या नजर आता है कि जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का रिस्पॉन्स टाइम था, क्या वो बिल्कुल दुरुस्त था